वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सहज है और आज मैं फिर आपके सामने बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेके हाज़िर हो चुका हूँ। देगी स्टाइल में आलू गोश्त की रेसिपी। इंशाल्लाह ये बहुत मज़ेदार होगी। तो चले बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ 4 से 5 अदद सब्ज़ मिर्चें ले ली हैं, 4 अदद मैंने सुरख प्याज लिए हैं और 4 अदद मैंने आलू लिए हैं। तो प्याज़ों को मैंने स्लाइस शेप में ऐसे काट लिया है। ये मेरे पास आलू है, इनको भी मैं 4 टुकड़ों में काट लूँगा। ये देखें इस तरीके से। और ये जो मेरे पास सब्ज़ मिर्चें हैं, इनकी मैं डंडियाँ अलग कर लूँगा, बस इस तरह जी। तो मसालों में मेरे पास आधा टीस्पून जो है वो सफ़ेद ज़ीरा है, 8 से 10 मैंने काली मिर्चों के दाने लिए हैं, 2 मोटी इलायची हैं, 2 सब्ज़ इलायची हैं, आधा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है। इसके अलावा मेरे पास बादियान का फूल है आधा, और उसके अलावा मेरे पास तेज़ पत्तों के 3-4 पीस हैं। इसके अलावा मेरे पास 3 से 4 लौंगे हैं। ये हमारे खड़े मसाले हैं, इनको हम एक ग्राइंडर के अंदर अच्छे तरीके से पीस लेंगे। तो ये मेरे पास ग्राइंडर है, मैं अपने जितने भी मसाले हैं वो इसमें डालूंगा और इनको अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लूँगा। ज़्यादा फाइन ग्राइंड नहीं करना, बस थोड़ा सा दरदरा से रहे, थोड़े से दानेदार रहे। तो दोस्तों, हमारा मसाला तैयार हो चुका है। ये देखें, इस तरीके का करना आपने भी। तो दोस्तों, हमारे पास जो मसाले हैं और हम इसके अंदर डालेंगे, उसके अंदर हमने आधा टीस्पून हल्दी ली है, 2 टीस्पून हमने देगी मिर्च ली है और 2 टीस्पून हमने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, आधा टीस्पून हमने इसमें नमक डाला है, 1 टीस्पून हमने इसमें ज़ीरा पाउडर डाला है, 2 टीस्पून हमने इसके अंदर धनिया पाउडर डाला है। तो ये जी हमारे पास लैम का गोश्त है, दुम्बे का गोश्त है 1 किलो। मैंने शोल्डर का गोश्त लिया, दुम्बे के शोल्डर का गोश्त लिया है, और बोटी मैंने देखें दरमियाने साइज़ की छोटी रखवा ली है। आप चाहें तो आप किसी भी हिस्से का गोश्त इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसको पकाने के लिए हम यहाँ पर पीतल की हांडी इस्तेमाल करेंगे। ये देखें मेरे पास है। ये मैंने आधा कप वेजिटेबल ऑयल लिया, ये इसके अंदर मैं डाल दूँगा। और जो हमारी फ्लेम होंगे, हमारा जो चूल्हा होगा, वो मैं उसको अभी हाई फ्लेम पे ही ऑन करूँगा। इसके अलावा मैं इसके अंदर 2 चम्मच देसी घी डालूँगा। ये जस्ट ऑप्शनल है, आप चाहें तो आप डालें, और अगर नहीं चाहते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इस तरह टेस्ट अच्छा आ जाता है सालन के अंदर, इसलिए मैंने इसके अंदर डाला है। और मैं इसको तकरीबन 2 से 4 मिनट के लिए फुल फ्लेम पे ही पकाऊँगा, ताकि हमारा घी गर्म हो जाए। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैं जो मेरे पास आलू हैं वो डालकर फ्राई करूँगा 4 से 5 मिनट के लिए। ये देखें, मैं आलू को इतना फ्राई करूँगा कि ये हल्के हल्के ब्राउन हो जाएं। ज़्यादा फ्राई नहीं करना हमने, बस इनको हल्का हल्का ब्राउन करना है। इसके अंदर मैं थोड़ा सा नमक डालूँगा, बिल्कुल थोड़ा सा। ये आप तीसरा हिस्सा टीस्पून का कह सकते हैं। इससे हमारे जो आलू हैं जल्दी फ्राई हो जाएंगे। तो दोस्तों, मेरे आलू फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसको एक बर्तन के अंदर निकाल लूँगा और मैं इसको आपको इसकी शेप भी दिखाता हूँ ये कैसी हुई है। ये देखें, ये हल्के हल्के मैंने गोल्डन करनी है। अब मैं इसी ऑयल के अंदर मैं अपने प्याज डाल दूँगा, और हमने प्याज़ों को ब्राउन करना है। डार्क ब्राउन नहीं करना, ब्राउन करना है। और प्याज ब्राउन करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, मेरे प्याज ब्राउन हो चुके हैं। ये देखिए, ये कलर माशाल्लाह बहुत प्यारा कलर आया है। चूल्हा मैंने बंद कर दिया फ़िलहाल, और मैंने इनको प्याज़ों को निकाल लिया इस तरह। अच्छा जी, हम इसी ऑयल के अंदर अपना गोश्त डालेंगे और गोश्त को तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। ये देखिए, जिस तरीके से मैं ये प्रोसेस कर रहा हूँ, आपने भी इसी तरीके से करना है और गोश्त को इस तरह फ्राई करना है। ये स्टेप बाय स्टेप आप अगर करेंगे तो तभी सालन का टेस्ट अच्छा होगा। और इसी तरतीब से हमने सारे प्रोसेस को कंप्लीट करना है जी। तो दोस्तों, 10 मिनट हो गए गोश्त फ्राई करते हुए, इसका कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसके अंदर 2 चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डालूंगा, और लहसुन और अदरक के पेस्ट को भी मैं तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए इसके अंदर भूनूंगा, हाई टू मीडियम फ्लेम पे। अब हमारी फ्लेम जो होगी वो मीडियम होगी। अच्छा, 10 से 15 मिनट हो गए भूनते हुए। अब मैं इसके अंदर जो मेरा मसाला था, खड़े मसालों का मसाला बनाया था, वो सारा मैं इसके अंदर डाल दूँगा और इसकी अच्छे तरीके से बुनाई करूँगा 5 से 10 मिनट के लिए। और एक और बात, अगर आपको लगे कि आपका मसाला नीचे लग रहा है तो आप हल्का सा पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन हम जो बुनाई में है ना, वो कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हमने अच्छे तरीके से इसकी बुनाई करनी है। मेरे प्याज थे वो ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इसको एक ब्लेंडर के अंदर डालूँगा, और मेरे पास ये आधा कप दही है, ये भी मैं ब्लेंडर के अंदर डालूँगा।
اس کے علاوہ میں اس کے اندر 1 ٹی اسپون کالی مرچوں کا پاؤڈر ڈالوں گا اور ½ ٹی اسپون جائفل جلوتری کا پاؤڈر ڈالوں گا اس کے اندر میں، اور تھوڑا سا پانی ڈال کر اس کو گرائنڈ کر لوں گا اور اس کی پیسٹ بنا لوں گا۔ اچھا جی، بنائی کرتے ہوئے 10 منٹ ہو چکے ہیں۔ اب جو ہمارے پاس باقی مسالے ہوں گے وہ میں اس کے اندر ڈالوں گا اور پھر میں اس کی تقریباً 4 سے 5 منٹ کے لیے بنائی کروں گا۔ یاد رکھیے گا کہ آپ نے ساتھ ساتھ پانی مکس کرتے رہنا ہے بنائی کرتے وقت، تاکہ آپ کا مسالہ بالکل بھی نیچے نہ لگے، اور جتنی بھی آپ بنائی ہوگی نا وہ ساری میڈیم فلیم پہ ہی ہوگی۔ اچھا، اب اس کے اندر ہم وہ پیسٹ ڈال لیں گے جو ہم نے تیار کی تھی یوگرٹ کی اور اپنے اونین کی۔ پیسٹ ڈالنے کے بعد ہم اس کی اب اچھے سے مکسنگ کریں گے اور اس کی بنائی کریں گے تقریباً 20 منٹ تک، جب تک اس کا آئل اوپر نہیں آ جاتا۔ یہ ساری جو بنائی ہوگی نا تقریباً 30 سے 35 منٹ کی ہوگی، تو آپ نے بھی اسی طریقے سے اس کی بنائی کرنی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہماری بنائی ہو چکی ہے، ہمارا جو آئل ہے وہ اوپر آ چکا ہے۔ اب اس کے اندر ہم 2 گلاس پانی ڈالیں گے اور تقریباً اس کو 30 سے 35 منٹ کے لیے میڈیم ٹو لو فلیم پہ ڈھکن لگا کر پکنے دیں گے۔ جی، گوشت پکتے پکتے تقریباً 30 سے 35 منٹ ہو گیا۔ اب ہم ڈھکن اٹھا کر دیکھیں گے، اس کا پانی بھی تقریباً سارا ہی خشک ہو چکا ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں کلر دیکھیں، اور آئل جو ہے یہ بھی اوپر آ چکا ہے اس کے۔ گوشت ہمارا بالکل ریڈی ہو چکا ہے 90%۔ ہلکا سا چمچ اس کے اندر چلائیں گے اور جو ہمارے پاس آلو ہے وہ اس کے اندر ڈال دیں گے اور تقریباً 2 منٹ کے لیے اس کی بنائی کریں گے آلوؤں کے ساتھ، اس طرح ہی ہائی ٹو میڈیم فلیم پر، اور ساتھ اس میں تقریباً 4 سے 5 ہری مرچیں بھی ڈال دیں گے اور ان کو بھی اس طرح ہی 1-2 منٹ کے لیے بھون لیں گے۔ اب آپ نے جتنی گریوی رکھنی ہے، شوربہ رکھنا ہے، اتنا پانی ڈال لیں۔ میں اس کے اندر 2 گلاس پانی ڈالوں گا، آپ چاہیں زیادہ بھی کر سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں، جتنا آپ پسند کریں۔ 2 گلاس پانی ڈالنے کے بعد میں اس کو ہائی فلیم پر بوائل ہونے تک اچھے طریقے سے 2-4 بار چمچ چلا لوں گا، اور پھر اس کے بعد میڈیم ٹو لو فلیم پر اس کو تقریباً 10 سے 12 منٹ کے لیے پکائیں گے، تاکہ ہمارے جو آلو ہیں وہ اچھے طریقے سے گل جائیں۔ جی، 10 سے 12 منٹ ہو گیا۔ اب ہم اپنا ڈھکن اٹھا کر دیکھیں گے، ماشاءاللہ ہمارے جو آلو ہیں وہ تقریباً گل چکے ہیں۔ دیکھیں میں چمچ کے ساتھ آپ کو 1-2 آلو نکال کے دکھاتا ہوں، اور چھری کی مدد سے ہم اس کے اندر چھری مار کر دیکھیں تو ماشاءاللہ بالکل پرفیکٹلی گل چکے ہیں ہمارے آلو۔ اب ہم اس کے اندر تھوڑی سی سوکھی مٹی ڈالیں گے، تقریباً ½ ٹی اسپون کے مطابق، ایسے اس میں ہاتھ میں لے کر رگڑ کر ڈالیں گے، اور تقریباً ½ ٹی اسپون اس کے اندر ہم گرم مسالہ ڈالیں گے، اور چمچ کی مدد سے یہ ہانڈی کو تھوڑا سا ہلا لیں گے، اس طرح 2-4 بار اس کو مکس کر لیں گے۔ اس کے بعد ہم اس کے اندر تھوڑا سا دھنیا ڈالیں گے اس طریقے سے، اور چولہے کی فلیم کو بند کر کے تقریباً 5 منٹ کے لیے اس کو چھوڑ دیں گے اسی طریقے سے۔ 5 منٹ کے بعد ہم اس کا ڈھکن اٹھائیں گے تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں آئل اوپر آ چکا ہے، اور ہمارا دیگی سٹائل میں آلو گوشت بہترین قسم کا تیار ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھی شیپ آئی اور بہت اچھا کلر آیا ہے اس کا۔ اب میں آپ کو اس کو سرو کر کے دکھاتا ہوں، ایک پلیٹ کے اندر نکال کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے۔ تو دوستو کھانا ہمارا ٹیبل پر لگ چکا ہے۔ یہ ہمارا آلو گوشت ہے، دیکھیں اس کے اندر سے کس طریقے سے دھوئیں نکل رہے ہیں، بہت ہی گرم ہے، اور اس کا کلر چیک کریں ماشاءاللہ بہت اچھا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے سلاد کاٹی ہے اور سلاد رکھی ہے ایک باؤل کے اندر۔ تندور کی ہمارے پاس روٹیاں ہیں، پانی ہے، اور ہم اب اس کو کھائیں گے اور انجوائے کریں گے۔ آپ بھی اس کو اسی طریقے سے بنائیں اور انجوائے کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ نئی ریسپی کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اپنا ضرور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔